पुराने ज़माने वाला तरीके से ही पढ़ रहे हैं और अपने बच्चों को भी उस लिहाज से पढ़ा रहे हैं कि वो ये बुक्स हैं, बुक में एक नॉलेज लिमिटेड नॉलेज दी हुई है, क्योंकि आप बुक्स को बारी बारी तो प्रिंट नहीं कर सकते हो, वो तो प्रिंट होगी है, वो 1-2 साल चलनी है वो, और उस दौरान इतनी ज़्यादा और चीज़ें नहीं, जैसे भी आपने कहा AI आ गया है, अब हम बुक में कैसे डालें कि AI आ गया है। तो इस लिहाज से जब हमने सोचा कि बुक्स जो हैं वो एक लिमिट कर देती हैं आपकी नॉलेज को, तो इसलिए हमने जो है ऐसा एक निज़ाम तालीम मुतारिफ़ करवाना चाहते हैं या किया है कि जिसमें बुक्स नहीं हो, इस मोर रिसर्च बेस्ड और एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग हो। अच्छा। और उसमें जिस तरह हम कह रहे हैं, जैसे आपने कहा कि आज का टॉपिक है लर्निंग वर्सेस टीचिंग, तो हम समझते हैं कि ये दोनों जो हैं आपस में ना ये इन्वर्सली कोरिलेटेड हैं। मतलब जितना ज़्यादा आप टीच करेंगे उतनी ज़्यादा लर्निंग कम होगी, क्योंकि अगेन जैसे टीचर है, टीचर आपको नॉलेज दे रहा है, वो नॉलेज अब वैसे अवेलेबल है। अच्छा। जैसे भी आपने अगेन आई गो बैक टू योर रेफरेंस के AI आपने कहा है, नॉलेज तो अवेलेबल है, उसको यूज़ कैसे करना है आपने। जब आप उसको यूज़ करना सिखाएंगे तो वो फिर लर्निंग वहाँ से शुरू होती है। आप कहना चाह रहे हैं कि तालीम जो है उसमें बच्चे को टीच करना इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट, बच्चे का लर्न करना इज़ इम्पॉर्टेंट, बट लर्निंग भी टीचिंग के साथ नहीं मर्ज होती कि जब तक कि बच्चे को कोई टीच नहीं करेगा तो लर्न कैसे करेगा। ये मुझे लॉजिक समझ नहीं आ रही, ज़रा समझाइएगा। जी बिल्कुल, इसको हम इस तरह कह लें कि अगर हम एक एक्टिविटी बेस्ड हो जाए या एक टास्क बेस्ड लर्निंग हो जाए। फॉर एग्जांपल टीचर तो एक नॉलेज दे रहा है आपको, वो नॉलेज आप खुद भी पढ़ सकते हो। अच्छा, ठीक है, कोई एक चीज़ है, मगर उस नॉलेज में समझाना भी तो इम्पोर्टेंट है ना, मैटर समझना भी तो है। अब वो समझ के लिए क्या करें? तो उसमें ये जो स्ट्रगल है समझने की, अगर ये स्ट्रगल आप एक लर्नर को करने देंगे तो उससे क्या होगा कि जितनी वो स्ट्रगल करके उस चीज़ को लर्न करेगा उतना ही ज़्यादा उसमें वो लर्निंग आएगी। अगर हम उसको टीच करते हैं तो उसका मतलब हम उसको स्पून फीडिंग की एक आदत डाल रहे हैं, क्या मुझे बता दो क्या करना है, मैं कर लूँगा। तो इस चीज़ को हटाने के लिए हमने कहा, हम ये कहते हैं कि टीचिंग पहले कभी ज़रूरत थी किसी ज़माने में, 200 साल पहले की बात होगी या चले 100 साल की बात होगी, लेकिन जैसे जैसे अब हम तरक्की करते जा रहे हैं, नॉलेज अवेलेबल है, उसको कैसे यूज़ करना है वो भी अवेलेबल है एक्चुअली। आपने करके दिखाना है। इसकी एक बेसिक एग्जांपल मैं आपको देता हूँ। आप किसी को किताब पढ़ा के स्विमिंग नहीं सिखा सकते, नहीं, है ना, जब तक पानी में जब तक पानी में आप धक्का जाओगे नहीं। ठीक है, तो इसी तरह हर चीज़ पे ये चीज़ अप्लाई होती है कि आप भाई ब्रेक लेते हैं। फराज साहब, इसको डिटेल में डिस्कस करते हैं कि क्या टेक्नोलॉजी, क्या ऐसी तालीम है, कौन सी ऐसी किताबें हैं या कौन सा ऐसा कोर्स है, कौन सी ऐसी ऐप है जिसके थ्रू आप कह रहे हैं कि जो है ना तालीम बिल्कुल आम हो जाएगी और सिर्फ लर्निंग प्रोसेस जो है वो इम्पॉर्टेंट है। ये सारी डिटेल में आपसे पूछते हैं, ठीक है, और टीचिंग इम्पॉर्टेंट नहीं है। चलिए जी, ब्रेक के बाद में वेलकम बैक, यू वाचिंग मॉर्निंग विद फ़िज़ा। हमारे साथ फराज साहब मौजूद हैं जो कि एजुकेशनिस्ट हैं। हमें बता रहे हैं कि लर्निंग जो है वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है टीचिंग के निस्बतन। जी, तो क्या चीज़ें हैं, क्या ऐसी टेक्निक है जो आपको लगता है कि जिसके ज़रिए घर पे हम लोग जो है ना अपने बच्चों को सिखा सकते हैं, या फिर अगर स्कूल भी भेज रहे हैं तो वहाँ पर लर्निंग प्रोसेस जो है उसको कैसे बढ़ा सकते हैं? जी बिल्कुल। अच्छा, एक तो ये है कि जैसे आपने कहा घर पे, तो घर पे रह के आप मोर टूवर्ड्स एकेडमिक चीज़ें आप कवर कर सकते हो, लेकिन अगर आप उनको किसी ऐसी सेटिंग में भेजते हैं जहाँ पे ज़्यादा लोग इन्वॉल्व होते हैं, जैसे स्कूल हो गया, तो उन अगर वो स्कूल या वो जो इंस्टीट्यूट है वो इस पे बिलीव करता है कि अगर उनकी हमने सॉफ्ट स्किल्स डेवलप करनी है, क्योंकि अगर आप इफ़ यू गो फ्रॉम टीचिंग टू लर्निंग और आपने खुद से लर्न करना है, तो उसके लिए आपके पास कुछ ऐसी स्किल्स होनी चाहिए जो आपने डेवलप करनी है अपने अंदर, कि आप वो जो हार्ड टाइम आता है आपके अंदर, जो एक स्ट्रगल का होता है, उससे आप गो थ्रू कर सकें। वो जब ही आती हैं जब आप किसी ग्रुप में काम करते हैं और अपनी सॉफ्ट स्किल्स डेवलप करते हैं, जिसमें क्रिटिकल थिंकिंग हो गई है, आपको टीम वर्क आना चाहिए, आप में लीडरशिप क्वालिटीज़ होनी चाहिए। अच्छा। आपके अंदर परसिवरेंस होनी चाहिए, आपके अंदर ग्रिट होनी चाहिए कि नेवर गिव अप का एक आपका कॉन्सेप्ट, माइंडसेट जो है आपका, एक 2 किस्म के माइंडसेट होते हैं, एक ग्रोथ माइंडसेट, एक फिक्स माइंडसेट। फिक्स माइंडसेट है कि मुझे नहीं आता, ग्रोथ माइंडसेट है कि मुझे अभी नहीं आता, मुझे आ जाएगा। तो ये सब चीज़ें डेवलप होती हैं प्रैक्टिस करने से। अच्छा, ये सारी हैबिट्स हैं जो आप डेवलप करते हो बाय डूइंग प्रैक्टिस। तो अगर तो आप अपने किसी भी यंग लर्नर के अंदर आप ये कैरेक्टर ट्रेट्स डेवलप कर देते हैं, तो उनके लिए फिर ये बहुत आसान हो जाता है खुद से लर्न करना, क्योंकि उनके अंदर वो एक चीज़ जो होती है कि मुझे नहीं आता है, वो चीज़ उनमें से निकल जाती है।
مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ جدید دور میں یہ جو کتابی علم ہے اس سے زیادہ پریکٹیکل جو ہے وہ پریکٹس اور پریکٹیکل لرننگ جو ہے دیٹ از مور امپورٹنٹ. جی میں بالکل یہ کہہ رہا ہوں کہ جو پریکٹیکل لرننگ ہے وہ مور امپورٹنٹ ہے. وہ جدید دور میں بھی اور اس سے پہلے والے دور میں بھی زیادہ امپورٹنٹ وہی تھیں کہ آپ کو ایک چیز کرنی آنی چاہیے. ایک ہوتا ہے خالی آپ نے پڑھ لیا. یو ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دی رٹیفیکیشن. یس, آپ نے رٹا لگا کے امتحان دے کے آپ آگے چلے گئے. ٹھیک ہے نا. ایک ہوتا ہے کہ آپ نے ایک چیز کر کے دکھائی ہے, آپ نے ماسٹری پروو کی ہے کہ مجھے یہ دیکھو مجھے چیز کرنی آتی ہے. پھر خالی کرنی نہیں آتی, میں اس چیز کو چیلنج بھی کر سکتا ہوں. ہو سکتا ہے میں اس میں کوئی غلطیاں نکال لوں, ہو سکتا ہے کوئی پرانا ایکسپیریمنٹ جو ہم صدیوں پرانے ایکسپیریمنٹ ابھی بھی ہم کرتے ہیں فزکس کیمسٹری میں, ہو سکتا ہے کہ وہ صحیح نہ ہو. لیکن آپ کی سوچ تو ایسی ہو نا, اتنی کریٹیکل آپ سوچ سکتے ہو کہ یہ جو ہم کر رہے ہیں شاید یہ صحیح نہ ہو. آپ یو شوڈ بی ایبل ٹو چیلنج دوز ایکسپیریمنٹس ایز ویل. مگر ہمارے جو یہ گاؤں دیہات ہوتے ہیں وہاں پر تو بچوں کو وہی ایک پرانا جو اسکول آف تھاٹ ہے, ساری چیزیں جو ہیں وہی پڑھائی جا رہی ہوتی ہیں. ان کو کس طریقے سے چینج کیا جائے, ان کے لیے کیا پریکٹیکل کیا جائے, کیا جو ٹیچرز ہیں وہاں کے, جو اسکولز ہیں, ان کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے ایسا چینج؟ اصل میں ہم جس طرح کے کچھ کنٹریز ہیں, کچھ ڈیولپنگ کنٹریز ہیں جنہوں نے یہ ایکسپیریمنٹ بھی کیا ہے کہ ان بہت ریموٹس ایریا میں انہوں نے جا کے بغیر ٹیچر کے بچوں کو پڑھانا شروع کر دیا. بائی جسٹ گیونگ دیم دا ریسورسز لائک کمپیوٹر ود سافٹ ویئرس, سب کچھ اس میں ڈالا ہوا ہے, بچے پڑھتے ہیں اور وہ خود سے پڑھنا شروع ہو جاتے ہیں. اور یہ ایک بہت بڑا ایکسپیریمنٹ ہو چکا ہے دنیا کے اندر. تو وہی ایکسپیریمنٹ جو ہے وہ بھی ہمارے لیے ایک انسپریشن تھا کہ اگر باقی دنیا کے ملک میں جو کہ ڈیولپنگ کنٹریز ہیں وہاں ایسے ہو سکتا ہے کہ بغیر ٹیچر کے جو ہیں وہ بچے پڑھ سکتے ہیں. کیونکہ فار ایگزامپل میں آپ کو بہت ایگزامپل دوں گا, آپ ہر کوئی کہتا ہے کہ میرا بچہ بہت اسمارٹ ہے, ان کو ہم فون دیتے ہیں وہ اسی کو یوز کرنا سیکھ لیتے ہیں. تو آپ کا بچہ اسمارٹ کیوں ہے؟ باقی سارے بچے بھی ویسے اسمارٹ ہیں. اب جس بچے کو دے دیں گے فون اس کو یوز کرنا آ جائے گا, کیونکہ ساری ٹیکنالوجی جو ہے یہ ڈیولپ اتنی یوزر فرینڈلی ہوئی ہیں کہ ہر کوئی اس کو استعمال کر لیتا ہے. ڈگری زیادہ ضروری ہے یا پھر اسکلز زیادہ ضروری ہیں؟ کیونکہ جدید دور ہے, ڈیجیٹل دور ہے, تو اس میں مجھے لگتا ہے کہ اسکلز از یو نو کائنڈ ویری امپورٹنٹ کہ بچے کے اندر پائی جائیں اور اس کے اندر کوئی ایسے ایکسٹرا اسکلز ہوں. جیسے آپ نے کہا کہ کچھ چیزیں ہیں جس میں ڈگری کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے. بہت ساری ایون آئی ٹی انڈسٹری میں آپ کو ڈگری نہیں چاہیے اگر آپ کو اسکل سے آپ کو کام کرنا آتا ہے, اور کوئی آپ کو نہیں پوچھے گا کہ آپ نے کہاں سے پڑھے ہو, آپ نے کیا ڈگری لی ہوئی ہے. تو جو مین وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو اسکلس ڈیولپ ہوں, اور اس میں خالی ایکڈیمک اسکل کی بات نہیں میں کہہ رہا, اس میں آپ کی ایک سافٹ اسکلس بھی ہوتی ہیں, وہ آپ کی ڈیولپ ہوں, آپ کا کیریکٹر بلڈنگ بہت اچھی ہو, تو دین بہت ساری ایسی فیلڈ ہیں جس میں آپ کو ڈگری کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے. کچھ ہیں جیسے ڈاکٹر, اف یو ہیو ٹو بیکم اے ڈاکٹر آپ کو ڈگری چاہیے, لائر بننا آپ کو چاہیے, کیونکہ دوز آر لائسنسڈ پروفیشنز, تو ان کے لیے ڈگری آپ کو چاہیے. لیکن اس میں بھی وہی کامیاب ہوگا جس کو آتا ہوگا کرنا. جو خالی امتحان دے کے پاس ہو کے آگے آ گیا ہے اس کے لیے پھر مشکل ہوتی ہیں ساری چیزیں کرنی. تو آپ کو ویسے کوئی ایسی بات جو آپ کو لگتا ہے کہ ضروری بچوں کو پتہ ہونی چاہیے, تو پلیز اوور ٹو یو, آپ بتائیے کوئی ایسی چیز جو اسکلس کے لیے ان کے لیے بڑی امپورٹنٹ ہے, لرننگ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہو. اوکے, سو آئی تھنک دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ فار ینگ لرنرس اور اینی لرنر از ٹو ہیو اے گروتھ مائنڈ سیٹ. جیسے میں نے پہلے ذکر کیا تھا کہ ایک ہوتا ہے فکسڈ مائنڈ سیٹ, ایک ہوتا ہے گروتھ مائنڈ سیٹ. کس ایج سے کرنا ہے یہ بچوں نے؟ یہ آپ 4 ایئر سے شروع کر سکتے ہیں. اچھا, ٹھیک ہے.